अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के मौजूद नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पंजाब के मशहूर तरीन और ताकतवर SHO इंस्पेक्टर सैयद मुश्ताक शिराजी के बारे में। ये शख्सियत कबड्डी खेलने वाले एक पहलवान से SHO यानी पुलिस ऑफिसर कैसे बने। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कौन से मशहूर ज़माना MLA को गोली मार दी थी। उस वक़ुआ के बाद उन्हें पुलिस मुकाबले में कत्ल करने का प्लान कैसे बनाया गया। इंस्पेक्टर मुश्ताक शिराजी ने गुजरांवाला के बड़े बड़े बदमाशों को किस तरह से सरेआम चौक में कान पकड़वा दिए। क्या आप जानते हैं कि इंस्पेक्टर शिराजी को उस वक्त के वज़ीर आला पंजाब और आज के वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ खुद क्यों मिलने आए थे। गुजरांवाला के सबसे ताकतवर और मशहूर तरीन स्मगलर से 100 किलो हेरोइन इंस्पेक्टर मुश्ताक शिराजी ने बरामद करने के बाद उसके साथ क्या सलूक किया था। वीडियो का आगाज़ करने से पहले हमारा YouTube चैनल सियासत टीवी सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए बढ़ते हैं अपने मौजू की जानिब। सैयद मुश्ताक हुसैन शिराजी सन 1968 में हाफिजाबाद में पैदा हुए। उनके वालिद सैयद नूर हुसैन शिराजी एक ज़मींदार घराने से ताल्लुक़ रखते थे। सैयद मुश्ताक शिराजी 5 भाई थे और उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम अपने गांव के स्कूल से ही हासिल की। इंस्पेक्टर सैयद मुश्ताक को बचपन से ही कबड्डी खेलने का बहुत ज़्यादा शौक़ था। कबड्डी खेलने की बुनियाद पर ही वो सन 1988 में पंजाब पुलिस में बतौर कांस्टेबल भर्ती हुए। उन वक्तों में हाफिजाबाद ज़िला गुजरांवाला की एक तहसील हुआ करती थी। जब ये पंजाब पुलिस में भर्ती होने के बाद गुजरांवाला शहर में आए तो उनकी दोस्ती इशफाक भोला पहलवान से हुई। ये भी उसी वक्त पंजाब पुलिस में बतौर कांस्टेबल भर्ती हुए थे और ये आजकल गुजरांवाला रीजन के स्पोर्ट्स ऑफिसर हैं। नाज़रीन, गुजरांवाला से जिसे पहलवानों का शहर समझा जाता है, वहाँ पर उन वक्तों में बदमाशों, गैंगस्टर और बासठी शख्सियात का राज था। उस वक्त के DIG पुलिस ने उन दोनों पहलवानों को अपने दफ्तर में बुलवाया और उन्हें कहा कि तुम दोनों अगर गुजरांवाला शहर से बदमाशी ख़त्म करो तो तब मैं मानूंगा कि तुम दोनों पहलवान हो। इस बात पर सैयद मुश्ताक शिराजी और इशफाक भोला पहलवान ने उस वक्त सियालकोटी दरवाजे के सामने गुजरांवाला के बड़े बड़े बदमाशों के कान पकड़वाए। यहीं से उन दोनों शख्सियात का नाम गुजरांवाला में गूंजने लगा और आवाम कहने लगी कि यही वो पहलवान हैं जिनकी वजह से गुजरांवाला में बदमाशी कम हो चुकी है। सैयद मुश्ताक शिराजी पंजाब पुलिस में कबड्डी भी खेलते रहे और उनकी अच्छी परफॉर्मेंस पर पहले उनकी हेड कांस्टेबल और बाद ASI के ओहदे पर तैनात कर दिया गया। ये गुजरांवाला के मुख्तलिफ थानों में तैनात रहने के साथ साथ अपनी जुर्रत व बहादुरी का लोहा भी बनवाते रहे। बाद सैयद मुश्ताक शिराजी को बतौर ASI हाफिजाबाद में तैनात कर दिया गया। बताया जाता है कि सन 1996 में हाफिजाबाद के एक नहायत ताकतवर और असर व रसूख रखने वाले MLA जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से था और बेनज़ीर के बहुत करीबी थे, जबकि उन MLA के छोटे भाई MPA थे। ये बहुत बड़ा और तगड़ा सियासी खानदान था। एक दफ़ा उनके डेरे पर इंस्पेक्टर मुश्ताक शिराजी और उन MLA साहब के दरमियान कुछ तल्ख कलामी हुई, जिस पर इंस्पेक्टर मुश्ताक शिराजी ने उन MLA साहब को उनके डेरे पर ही गोली मार दी। ये गोली उनकी टांग पर लगी और पुलिस ने इंस्पेक्टर मुश्ताक शिराजी को गिरफ्तार कर लिया। ये कोई आम वाक़या नहीं था, बल्कि हाफिजाबाद का बाअसर तरीन ख़ानदान था जिनके असर और रसूख के किस्से हुकूमती सफ़ों में भी मशहूर थे। उस शख्स को गोली मार देना सबको हैरान कर देने वाला वाक़या था। आखिरकार उसी ताकत और असर और रसूख का इस्तेमाल करते हुए ये मंसूबा बनाया गया कि इंस्पेक्टर मुश्ताक शिराजी को पुलिस मुकाबले पर कत्ल कर दिया जाए। सारी तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं, लेकिन पुलिस के एक ऑफिसर ने इंस्पेक्टर मुश्ताक शिराजी को इस बात से आगाह कर दिया। ये खबर सुनते ही सैयद मुश्ताक शिराजी थाने से फरार हो गए और उनको इश्तिहारी करार दे दिया गया। इसके बाद उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के किसी इलाके में पनाह ले ली। कुछ अरसे के बाद इलाके की नामवर शख्सियात ने इस मामले में दखलअंदाजी करके उन दोनों शख्सियात के दरमियान राजीनामा करवा दिया, जिस पर इंस्पेक्टर मुश्ताक शिराजी ने गिरफ्तारी दे दी और उनको कोर्ट लखपत जेल में बंद कर दिया गया। उस जेल में वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इंस्पेक्टर सैयद मुश्ताक शिराजी से ख़ुसूसी तौर पर मुलाकात करने के लिए आए। जेल से बाइज्जत बरी होने के बाद इंस्पेक्टर मुश्ताक शिराजी ने अपने ट्रांसफ़र
موٹر وے پولیس نے کروا لی۔ موٹر وے پولیس نے بطور سب انسپیکٹر فرائض سر انجام دیتے ہوئے سید مشتاق شیرازی کا ایک مشہور واقعہ ہے کہ اس وقت کے مشہور زمانہ کالی پہلوان جو کہ ایک بہت بڑا اسمگلر تھا، وہ ایک ایمبولینس میں 100 کلو ہیروئن اسمگل کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ منشیات سے بھری ایمبولینس انسپیکٹر مشتاق شیرازی نے رنگے ہاتھوں موٹر وے پر پکڑ لی۔ جب کالی پہلوان نے اس بات پر مزاحمت کی تو انسپیکٹر مشتاق شیرازی نے کالی پہلوان کو بھی گولی مار دی، جو کہ اس کے بازو پر لگی اور وہ شدید زخمی ہو گیا۔ بعد ازاں سید مشتاق شیرازی جب پنجاب پولیس میں دوبارہ آئے تو انہیں بطور SHO سیالکوٹ میں تعینات کر دیا گیا۔ 4 سال تک یہ یہاں اپنے فرائض سر انجام دیتے رہے اور اس دوران سیالکوٹ کے مشہور زمانہ گینگسٹرز اور بہت سارے ڈانس کو انہوں نے گرفتار کیا۔ فیروزی نام کا ایک بہت مشہور اشتہاری تھا جس نے پاک فوج سے بھی مقابلہ کیا اور بچ نکلا تھا۔ اس بڑے بدماش کو بھی انسپیکٹر شیرازی نے گرفتار کر لیا۔ انسپیکٹر شیرازی کی ایک بہت بڑی خوبی تھی کہ انہوں نے کبھی بھی کسی مجرم کو بے گناہ قتل نہیں کیا تھا۔ یہ ہمیشہ مجرمان کو عدالت میں پیش کروا کر انہیں سزا دلواتے تھے۔ انہی وقتوں میں سیالکوٹ شہر سے تعلق رکھنے والا ناصر نامی ایک بہت بڑا سونے کا اسمگلر تھا۔ انسپیکٹر شیرازی نے اس پر بھی ہاتھ ڈالتے ہوئے اسے گرفتار کیا اور اس پر مقدمہ بنوا کر اسے جیل بھروا دی۔ اس کے بعد سید مشتاق شیرازی کو بطور انسپیکٹر گجرانوالہ تعینات کر دیا گیا۔ ان وقتوں میں گجرانوالہ کا ایک مشہور بدماش آصف وٹو تھا جس نے کئی پولیس والوں کو قتل کیا تھا اور بڑے سے بڑا پولیس آفیسر بھی اس شخص کو گرفتار کرنے کی جرات نہ کرتا تھا۔ انسپیکٹر مشتاق شیرازی نے آصف وٹو کے گرد گھیرا تنگ کرتے ہوئے اس کے ڈیرے پر چھاپا مارا، لیکن آصف وٹو خوش قسمتی سے بچ نکلا۔ یہ واحد پولیس انسپیکٹر تھے جنہوں نے آصف وٹو کے خلاف یہ کارروائی کی تھی۔ انہی وقتوں میں انہیں ایک مخبری ہوئی کہ حافظ آباد اور گجرانوالہ سے ایک گینگ مویشی چوری کر کے کچے کے علاقے میں بھیجتا ہے۔ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ کچے کا علاقہ پاکستان بھر میں آج بھی خوف اور دہشت کا مقام سمجھا جاتا ہے۔ انسپیکٹر مشتاق شیرازی نے سینکڑوں پولیس اہلکاروں کے ہمراہ کچے کے علاقے میں آپریشن کیا اور 17 ڈاکو کو گرفتار کرنے کے ساتھ ساتھ سینکڑوں مویشی بھی برآمد کر لیے۔ گجرانوالہ کے بعد انسپیکٹر مشتاق شیرازی کا تبادلہ قصور میں کر دیا گیا اور وہاں پر ایک عورت فریاد لے کر آئی کہ ہمارے علاقے کا ایک بہت بڑا نامور چودھری میری بھینس واپس نہیں کر رہا۔ انسپیکٹر مشتاق شیرازی اس عورت کو ساتھ لے کر گئے اور نامور چودھری کے ڈیرے سے اسے بھینس واپس لے کر دی۔ اسی طرح ایک اور واقعہ ہے کہ کسی بندے نے کمپلین کی کہ اس کی ایک گاڑی کسی منسٹر نے چوری کر لی ہے اور وہ اسی گاڑی پر پارلیمنٹ ہاؤس میں جا چکا ہے۔ انسپیکٹر مشتاق شیرازی نے پارلیمنٹ ہاؤس پہنچ کر اس منسٹر سے گاڑی واپس لی اور متعلقہ بندے تک پہنچا دی۔ دوستو، آخر میں آپ کو بتاتے چلے کہ انسپیکٹر مشتاق شیرازی کچھ عرصے کے لیے گجرات میں بھی تعینات ہوئے تھے اور انہیں پتہ چلا کہ چودھری برادران آف گجرات نے بڑی تعداد میں ویگو ڈالے نان کسٹم رکھے ہوئے ہیں۔ یہ الیکشن کا دور تھا اور سید مشتاق شیرازی نے بنا کسی پریشر کے چودھری برادران کے سارے ویگو ڈالے کھانے میں لا کر بند کر دیے اور آخرکار سن 2011 میں انسپیکٹر مشتاق شیرازی کو ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ان کی وصیت کے مطابق ان کے آبائی گاؤں حافظ آباد میں انہیں دفنایا گیا اور اس طرح جرأت و بہادری کی یہ داستان مکمل ہوئی۔ ناظرین، مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارا YouTube چینل سیاست TV سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔